खुदावंद यीशु मसीह का फजल आप में से हर एक पर हो। आज वक्त है कि जब हम खुदावंद के पाक और मुकद्दस कलाम में से चंद बातों को फिर से जाने, और आज हम खुदावंद के पाक और मुकद्दस कलाम में से बुजुर्ग यूसुफ की जिंदगी में से 4 अहम सवालों पर गौर करेंगे। पहली बात यह कि बुजुर्ग यूसुफ से जब उसके भाइयों ने बुग़्ज़ रखा और कलाम कहते उसे मारने का इरादा किया, तो लिखा है यूसुफ ने उसे बचाने की कोशिश की। लेकिन क्या आप बाइबल मुकद्दस की रोशनी से ये जानते हैं कि यूसुफ को रोबन ने बचाने की कोशिश क्यों की? आज हम इस मौजू पर भी बात करेंगे, और आज हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में इस बात पर भी गौर करेंगे कि जब वो मिस्र में उसके भाई आए, तो क्या हम जानते हैं कि लिखा है उसने अपने भाइयों में से शमौन को कैद रखा और बाकी भाइयों को वापस कनान में भेजा। तो शमौन को कैद करने की वजह क्या थी, क्या हम ये जानते हैं? और फिर बाइबल मुकद्दस में हम इस बात पर भी गौर करेंगे कि जब यूसुफ जो है उसे बेच दिया गया, तो वो कितने बरस के बाद अपने भाइयों और अपने बाप याकूब से वापस मिला। इस मौजू पर भी आज हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में गौर करेंगे, और फिर इन तमाम तर वाकियात से, बाइबल मुकद्दस के यूसुफ की हालात जिंदगी से हम क्या सीखते हैं, इस मौजू पर भी हम बात करेंगे। और अगर आप बाइबल के तालिब इल्म हैं और सच्चाई से अगर आप जानना चाहते हैं, और अगर आपने इस मौजू पर पहले बात नहीं की या गौर नहीं किया, मौका है कि हम मिलकर हम इस मौजू पर गौर करें। आइए मुकद्दस कलाम में से बुजुर्ग यूसुफ की जिंदगी के चंद एक असबाब को जानने की कोशिश करें। पहली बात, मुकद्दस कलाम में इस स्टोरी का आगाज इस तरह होता है। मुकद्दस कलाम कहते हैं कि जो बुजुर्ग याकूब है, लिखा है वो अपने बेटों में से अपने बेटे यूसुफ को जो है वो बहुत ज्यादा प्यार करता है। और बाइबल मुकद्दस में पैदाइश की किताब 37वें बाब दूसरी आयत में तहरीर है कि याकूब की नस्ल का हाल यह है कि लिखा है यूसुफ 17 बरस की उम्र में अपने भाइयों के साथ भेड़ बकरियां चराया करता था। यह लड़का अपने बाप की बीवियों बिलिहा जुल्फा के बेटों के साथ रहता था, और वो उनके बुरे कामों की खबर बाप तक पहुंचा देता था। अब गौर कीजिएगा, मुकद्दस कलाम में लिखा है कि यूसुफ की जिंदगी का जो टर्निंग पॉइंट है उसके बारे में तहरीर है, वो 17 साल की उम्र में है। और लिखा है वो अपने भाइयों के साथ भेड़ बकरियां चराने में मदद करता, लेकिन उसके साथ साथ तहरीर है वो अपने भाइयों के बुरे कामों की खबर अपने बाप को दे दिया करता था। और यहां से यूसुफ का किरदार क्योंकि बाप के साथ लगाव था, और जब बेटे उसके भाई जो है यूसुफ के अगर कोई गलत काम करते तो उसकी खबर वो अपने बाप को दे दिया करता। और मुकद्दस कलाम में लिखा है कि इस्राइल मतलब बुजुर्ग याकूब जो है वो यूसुफ को अपने बेटों से ज्यादा प्यार करता है, क्योंकि वो उसके बुढ़ापे का बेटा था, और उसने उसे बू कलमून कबा मतलब यहाँ रंगदार लिबास भी एक खास तौर पर एक पोशाक खास तौर पर अपने बेटे यूसुफ को जो है वो बनाकर दी, ताकि अपनी मोहब्बत और अपनी शफकत का इजहार कर सके। और याकूब का क्योंकि ये बुढ़ापे का बेटा था और राखल से पैदा हुआ था, इसलिए याकूब का लगाव उसके साथ बहुत था। अब मुकद्दस कलाम कहता है कि यूसुफ न सिर्फ अपने बाप की निगाह में पसंदीदा था, बल्कि इलाही तौर पर खुदा ने उस पर चंद बातों को जाहिर किया। और कलाम में लिखा है कि उसके भाइयों ने देखा कि उनका बाप उसके सब भाइयों से ज्यादा उससे जो है वो मोहब्बत रखता है, तो मुकद्दस कलाम में लिखा है उन्होंने क्या किया, वो उससे बुग़्ज़ रखने लगे और ठीक तौर से उससे गुफ्तगू भी नहीं करते थे। और यूसुफ ने लिखा है ख्वाब देखा जिसे उसने अपने भाइयों को बताया, तो उससे और भी बुग़्ज़ रखने लगे। 2 ख्वाब जो है वो बुजुर्ग यूसुफ के बारे में लिखा है यूसुफ ने देखे। पहला ख्वाब लिखा वो कहता है कि हम खेत में, अपने भाइयों को ख्वाब कहता है कि मैंने ख्वाब देखा है, हम खेत में हैं और मेरा पूला जो है वो बुलंद हुआ और तुम्हारे पूले उसके सामने झुक जाते हैं और उसे सिजदा करते। फिर मुकद्दस कलाम में लिखा है कि उसने क्या एक और ख्वाब के बारे में जिक्र किया। उसने कहा कि सूरज और चांद और 11 सितारों ने जो है वो मुझे सिजदा किया। कलाम में लिखा है कि उसके भाई इतने दानिशमंद तो थे
और से घड़ी उसकी तफसीर भी की, और वो कहते क्या हम तेरे सामने झुकेंगे और तू हम पर हाकिम होगा। और देखिए वो भाई इस सबब से उससे नफरत और उससे बुग़्ज़ हसद रखने लगे कि ये ख्वाबों का देखने वाला है, ये बुलंद बातें कहता है। और अब बाद मुकद्दमे ध्यान से पढ़े तो लिखा है कि जब याकूब ने इस ख्वाब को सुना तो लिखा है याकूब ने उसे डांटा और कहा क्या मैं और तेरी मां भी तुझे सिजदा करेंगे। गहरी बात, लेकिन कलाम में लिखा है याकूब ने उसे इस बात पर याकूब ने भी डांटा और भाई भी इन ख्वाबों के सबसे उससे अदावत रखने लगी। अब मुकद्दस कलाम में तहरीर है कि लिखा है जब उसके भाई भेड़ बकरियां चराते हुए किसी दूर के एरिया में इलाका में चले गए तो कलाम कहता है कि यूसुफ क्योंकि अपने बाप के साथ था तो यूसुफ को बुलाकर याकूब कहता है आ मैं तुझे भेजूं कि तू अपने भाइयों की खबर लेकर आए। कलाम कहता है यूसुफ ताबेदारी के साथ अपने बाप से कहता है बाप मैं हाजिर हूं, और फिर वफादारी के साथ अपने भाइयों की खबरगिरी के लिए चला जाता है। और मुकद्दस कलाम कहता है वो पहले सिक्कम में और फिर किसी से पूछते पुछाते कलाम लिखा है दूतीन के इलाके में आता है। और जब वो अपने भाइयों को दूर से देखता और भाई उसे देखते हैं तो कलाम में लिखा है ये 10 भाई एक जगह है, दूर से यूसुफ को आते देख रहे हैं तो उनके जहनों में क्या चल रहा है। कलाम के भाइयों का इरादा देख लीजिए, वो कहता है आओ हम उसे मार डालें और किसी गड्ढे में डाल दें, कह देंगे कोई बुरिंदा उसे खा गया, फिर देखेंगे उसके ख्वाबों का क्या अंजाम होता है। वो देखो ख्वाबों का देखने वाला आ रहा है, और उसे मार डाले, देखते हैं फिर उसके ख्वाबों का क्या अंजाम होता है। और मुकद्दस कलाम में तहरीर है कि जब वो ये इरादा बना रहे थे तो तब रोबन ने अपने भाइयों से गुफ्तगू की। रोबन ने कहा और ये सुनकर लिखा उनके हाथों से बचाया और कहा हम उसकी जान न लें। रोबन ने उनसे यह भी कहा कि खून ना बहाओ बल्कि उसे इस घड़े में जो बेअबान में है डाल दो, लेकिन उस पर हाथ ना उठाओ। वो चाहता था कि उनके हाथ से उसे बचाकर उसके बाप के पास सलामत पहुंचा दे। देखा है उसने कहा कि तुम इसको कत्ल ना करो, मारो ना, बल्कि हम उसे एक गड्ढे में फेंक देते हैं। और उसका मकसद क्या था? कलाम में लिखा है वो अपने भाइयों से उसे बचाना चाहता था कि जब मेरे भाई एक तरफ होंगे तो मैं फिर इसे निकालूंगा और इसे इसके बाप याकूब के पास सलामती से पहुंचा दूंगा। तो क्या आप जानते हैं कि ख्वाब में जो पोले दिखाए गए और जो सितारे बताए गए कि मुझे सिजदा करते हैं, क्या आप समझ पा रहे हैं कि जब सूरज और चांद और 11 सितारे उसे सिजदा कर रहे हैं तो क्या उसमें रोबन अपने आप को अलग समझता था? ऐसा नहीं है। रोबन भी जानता था कि मेरा पोला नीचे रह जाएगा। रोबन को पता था कि मुझे भी नीचे जाना पड़ रहा है और ख्वाब यही था, लेकिन फिर भी रोबन ने उसे क्यों बचाया? तो इसके सबब सिर्फ और सिर्फ जो मेरी दानिश में है वो याद रहे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने पिलोटे होने के हक को एक बड़ी अहमियत और फजीलत दी। पिलोटा जो याद रहे बाइबल मुकद्दस में तहरीर है कि याकूब जो है उसका जो पिलोटा फर्जंद था वो रोबन था, उसके बाद शमौन, उसके बाद लावी, उसके बाद यहूदा थे। और क्योंकि रोबन पिलोटा था उसने अपने इस फर्ज को निभाते हुए बड़ा होते हुए कि शायद ही बाप जब खुले तो मेरा बाप कहे बाकी तो बाकी, रोबन तू कहां तूने क्यों ऐसा किया? तो उसने अपने उस हक को अदा किया और लिखा है अपने भाइयों से बचाने के लिए आगे आया। और लिखा है जब उसने ये फैसला कर लिया तो मुकद्दस कलाम में तहरीर लिखा है आगे हुआ क्या। जब रोबन किसी उनसे अलग था, उन्होंने क्या देखा कि एक काफिला आ रहा है जो मदियानियों या इस्माइलियों का है, और लिखा है वो मिस्र को जा रहे थे। तब यहूदा ने एक मशवरा दिया। यहूदा ने कहा ये तो मेरा भाई है, अगर ये मार दिया जाए या मर जाए तो क्या फायदा होगा। याद रहे जब कुएं में उसे फेंका तो खुद कलाम में लिखा है ऊपर वो खाना खा रहे थे। और मैं समझता हूं जब यूसुफ को फेंका गया होगा 17 साल की उम्र का वो
नया जवान सा जो होगा और कुएं से किस तरह अपनी आवाजें बुलंद कर रहा होगा। कभी वो अपने भाई रोबन को पुकारता होगा, कभी वो शमौन को पुकारता होगा, कभी जो है वो नप्ताली को पुकारता होगा, कभी ज़बूलून को पुकारता होगा और कभी जो है लावी को पुकारता होगा। कहता होगा, ऐ भाइयों मुझे बाहर निकालो, मैं तो तुम्हारा भाई। लेकिन कलाम में लिखा है उसकी आवाज पर किसी ने ध्यान न धरा और यहूदा के उस मशवरे पर अमल किया गया और 20 रुपए, महज 20 रुपए में उसे कुएं से निकाला गया और उसे इस्माइलियों के हाथ बेच दिया गया। और जब बेच दिया तो कलाम में लिखा है तब रोबन जब कुएं पर आया, उसने देखा बच्चा वहां नहीं है, लड़का वहां नहीं है। अपने भाइयों से पूछा और देखा, उन्होंने जब सारी बात बताया, हमने उसे बेच डाला। उसने अपने कपड़ों को चाक किया, दुख का इजहार किया, क्योंकि वो तो उसे बचाना चाहता था। और फिर प्रोग्राम बनाया, तरीका किस तरह बाप को कैसे आगाह किया जाए। तो फिर वही बूकलमून, वही रंगदार लिबास, उस पर उन्होंने किसी जानवर को ज़बह किया, लहू-लुहान किया और फिर बाप के पास पहुंचाया गया और उसे यह बताया गया, इस कपड़े को पहचान, ये किसका है। और लिखा है याकूब ने जब उसे देखा और पहचान कर कहा, हाय मेरा बेटा मारा गया। और दुख और तकलीफ के साथ, और वो कह रहा था, अब मैं आंसुओं के साथ कब्र में जाऊंगा, मेरा बेटा जिससे वो मोहब्बत रखता है, महज 17 साल की उम्र में मारा गया। उसके भाई जानते थे वो जिंदा है, लेकिन फिर भी अपने बाप को धोखा दे रहे थे। और कलाम में लिखा है याकूब अपने कपड़ों को चाक किए रोता रासू बहा रहा है। किसके लिए? यूसुफ के लिए, क्योंकि वो उससे प्यार करता था। हाँ, रोबन बचाना चाहता था, बड़े होने का हक अदा करना चाहता था, लेकिन हालात ऐसे नहीं थे और वो ऐसा ना कर सका। मिस्र में जब यूसुफ आया तो मिस्र में एक बार फिर से उसे बाजार में खड़ा किया गया, उस मंडी में जहां पर गुलामों को बेचा जाता। और यहां पर कलाम कहता है हुआ किस तरह, कलाम में लिखा है यहां पर फोतीफोर नामी एक शख्स ने यूसुफ को इस्माइलियों से खरीद लिया, गुलाम को खरीदा। लेकिन बाइबल मुकद्दस में पढ़कर देखे 12 जिक्र किया गया, लेकिन खुदा यूसुफ के साथ थे। और लिखा है वो वहां पर भी गुलामी में भी लिखा है इकबाल मंद होता गया, सरफराज होता गया। खुदा ने उसे बुलंदी बख्शी और मुकद्दस कलाम में लिखा, मैं तुम्हें दुम नहीं बल्कि सर ठहराऊं। खुदा में बुलंदी देना चाहता है और ऐसा ही हो। उसके बाद पोतीफर के घर में एक इकबाल मंदी और बुलंदी उसे मिल रही थी। उसकी बीवी के सबसे आजमाया गया, बेगुनाह था, लेकिन फिर भी उसे कैद में डाल दिया गया। और मैं बात को मुख्तसर बता रहा हूं, गो कि उसने गुनाह न किया, खुदा का गुनहगार न हुआ, लेकिन बेगुनाह होने के सबसे बावजूद भी जो है वो कैद में डाला गया। कैद में भी खुदा ने उसे दरोगा की नजर में सरफराज किया और वहां पर उसने 2 शख्स जो कि बादशाह के खास मुलाजिम थे, एक साकी और एक नानपज। ठीक है, मुकद्दस कलाम में साकी जो कि बादशाह की महक पर निगरान था और नानपस जो उसकी रोटी पर जो है वो निगरान था। कलाम कहता है उन्होंने दोनों ने अपने अपने आने वाले वाकयात के मुताबिक ख्वाब देखा और मुकद्दस कलाम कहता है कि यूसुफ ने उसके ख्वाबों की ताबीर की। और जब ताबीर कर दी तो बिल्कुल उसी तरह हुआ जैसा उसने बताया था। साकी बहाल हो गया और नानपस जो है उसे सजाए मौत दे दी गई। और मुकद्दस कलाम में लिखा है कि जब जो है फिरौन ने, एक वक्त आया फिरौन ने ख्वाब देखा और फिरौन ने उस वक्त के तमाम तर जो लोग थे, जो उस वक्त के दानिशमंद थे, उस वक्त के नजूमी थे, फालगीर थे, उन सबको बुलाया। और फिरौन ने कहता है जो मैंने ख्वाब देखा है मैं उसकी ताबीर जानना चाहता हूं। और मुकद्दस कलाम में लिखा जब कोई ताबीर ना कर सका तो साकी ने कहा मुझे वो बातें याद आती हैं कि जब मैं जेल में था एक इब्रानी गुलाम ने मेरे ख्वाब की ताबीर की। और मुकद्दस कलाम कहता है जब वो ताबीर उसने अपने बादशाह को बताया कि मेरे ख्वाब की ताबीर जो की गई वो दुरुस्त हुई, तो मैं जानता हूं कि खुदा उस पर इस ख्वाब को भी जाहिर करेगा। बादशाह के हजूर जो है यूसुफ को लाया गया। यूसुफ ने उसे बताया कि बादशाह ने जो ख्वाब देखा है
وہ یہ ہے کہ خداوند اسے یہ بتا رہا ہے کہ وہ 7 بہتر گائے، وہ 7 سال ہے، وہ 7 اچھی بیل جو خداوند نے بیل اسے دکھائی وہ بھی 7 سال ہے۔ 2 خواب ہیں اور دونوں کا مطلب در حقیقت ایک ہے، اور جب بائبل مقدس میں یاد رہے ایک ہی بات کو 2 مرتبہ دہرایا جائے تو اس کا مطلب یہ باتیں یقینی ہیں۔ بادشاہ کو جب وہ خواب بتایا گیا اور پھر کہا وہ 7 جو دبلی پتلی جو ہے وہ گائیں بعد میں نظر آئیں اور وہ سڑی ہوئی جو ہے وہ بیلیں نظر آئیں، ان کا مطلب یہ، پھر اس کے بعد 7 سال قحط کے اور خشک سالی کے ہوں گے اور تمام تر جو ہے وہ ملک میں خوراک ختم جو ہے وہ ہو جائے گی۔ مقدس کلام میں لکھا ہے جب فرعون نے اس تفسیر کو سنا تو پھر اس سے جاننا چاہا کہ اب کیا کرنا چاہیے، تو لکھا ہے یوسف نے حکمت سے اسے یہ کہا کہ اب بادشاہ کو این آئندہ 7 سالوں میں فصل کو جمع کرنا ہے، ذخیرہ کرنا ہے اور کوئی نگراں مقرر کرنا ہے، اور تاکہ جب وہ مشکل وقت آئے تو پھر جو ہے اس میں لوگ بہتر طور پر آسودہ ہو سکے۔ اور مقدس کلام میں لکھا ہے کہ جب یوسف جو ہے اس نے بادشاہ کے خواب کی تفسیر کی، پڑھ کر دیکھیے مقدس کلام پیدائش کی کتاب 41 باب میں لکھا ہے کہ یوسف اس وقت 30 برس کا تھا جب اسے تمام تر مصر پر حاکم مقرر کیا گیا۔ بائبل مقدس میں اس کا مطلب یہ ہے، اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو بات کو سمجھیے گا کہ 17 سال کی عمر میں چلا اور 30 برس کی عمر میں حاکم مقرر ہوا۔ 13 برس کا دورانیہ جو ہے وہ نشیب و فراز کا ہے، جہاں پر وہ پوتیفر کے گھر میں رہا، جہاں وہ قید میں رہا۔ 13 سال کے بعد آخر وہ مصر کا بادشاہ مقرر ہوا۔ اور پھر آگے 7 سالوں میں لیکن اس نے کیا کیا، اس نے شہر میں بڑے بڑے ذخیرہ خانہ بنائے، لیکن اور وہ ذخیرہ کو جمع کرتا رہا، اتنا ذخیرہ جمع کیا لیکن پھر اس کا ریکارڈ رکھنا بھی جو ہے وہ چھوڑ دیا۔ بہت خوراک جمع ہوئی اور پھر ہوتے ہوتے جو خدا نے یوسف پر ظاہر کیا تعبیر کے وسیلہ سے، جو فرعون کو خواب دکھایا وہ پورا ہوا، اور 7 سالوں کے بعد قہر کے اور ایک طرح سے کال کے قحط کے جو ہے وہ سال شروع ہو گئے، خوراک ختم ہونا شروع ہو گئی، اور پھر آہستہ آہستہ، کیونکہ یہ قحط صرف مصر میں نہیں بلکہ تمام دنیا میں تھا، بڑا کال تھا، لوگوں کے بعد جو کچھ تھا وہ کھا چکے، اور پھر کنعان میں جہاں پر یعقوب ہے، جہاں پر یوسف کے بھائی ہیں، لیکن انہوں نے بھی جب جو کچھ تھا وہ ختم کر چکے۔ تو کلام میں پڑھے لکھا ہے کہ یہاں پر مصر کے اندر اس تمام تر غلہ پر انچارج جو ہے وہ یوسف ہے، اور یوسف لوگوں کو وہ خوراک دیتا، اس کے بدلے میں ان سے جو ہے وہ ایک وقت آیا، کلام میں لکھا پہلے پیسے لیے، پھر ان کے جانور لیے، پھر زمینیں بھی لی، اس طرح ان سے کچھ ٹریڈ کی جاتی، کچھ لیا جاتا اور اس کے اگینسٹ انہیں غلہ جو ہے وہ دیا جاتا، اناج دیا جاتا۔ اب یہاں پر لکھا ہے کہ جب یعقوب نے سنا کہ مصر میں اناج ہے، مصر میں غلہ ہے، تو لکھا ہے اس نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور اپنے 10 بیٹوں سے کہا کہ تم یہاں بیٹھے کس کی راہ دیکھ رہے، جاؤ، میں نے سنا ہے کہ مصر میں اناج ہے، وہاں سے ہمارے لیے غلہ لے کر۔ جب وہ کلام میں لکھا ہے چلے غلہ لینے کے لیے، تو جب مصر میں آئے مصر میں انہیں نہیں پتا تھا سامنے کون ہے، کیونکہ وہ تو اپنے بھائی کو کتنا وقت پہلے بیچ چکے، انہیں معلوم نہیں تھا۔ اور کلام میں لکھا جب وہاں پر آئے، دلچسپ بات کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے بھائی کو پہچان نہ سکے، اور یوسف نے سختی کے ساتھ ان سے بات کی۔ یوسف نے کہا مجھے معلوم ہوتا ہے تم کو جاسوس ہو، اور انہیں پکڑ کر 3 دن تک قید میں رکھا، 3 دن کے بعد بلایا۔ اب وہ پریشان ہے، کیسا کیا وہ اپنی صفائیاں دے رہے ہیں کہ نہیں ہم تیرے غلام کے ایک ہی شخص کے بیٹے ہیں، ہمارا ایک بھائی مر چکا ہے، ایک بھائی جو ہے وہ ہمارے باپ کے پاس ہے۔ اچھا، اس نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو پھر ایسا کرو، تم جاؤ اور لکھا ہے تم
تم جاؤ اور لکھا ہے کہ اپنے چھوٹے بھائی کو ساتھ لے کر آؤ، تو اس طرح تمہاری باتوں کی تصدیق ہو جائے گی، ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ تم جاسوس جو اس ملک کا حاضری آپ کرنے آئے ہو، مخبری کرنے آئے ہو کہ یہ ملک کیسا ہے۔ کلام میں پڑھ کر دیکھیں تو لکھا ہے کہ جب ان پر یہ مسائل آ رہے تھے، جب وہ پھنسے ہوئے تھے، تکلیف میں تھے، اور یوسف ان سے سختی سے گفتگو کر رہا تھا ایک حکمران کی طرح، تو لکھا ہے تب روبن بول اٹھا، میں نے تم سے نہ کہا تھا اس بچے پر ظلم نہ کرو؟ کس بچے پر؟ انہیں ماضی کی وہ باتیں یاد آئیں کہ جب ہمارا بھائی یوسف ہمارے آگے گڑ گڑا رہا تھا، جب ہمارا بھائی ہم سے یہ کہتا تھا اے بھائیوں میں تمہارا بھائی ہوں، مجھ پر ظلم نہ کرو، ہم نے اپنے بھائی کو بے گناہ پر ظلم کیا، اسے بیچ ڈالا، اور وہ کہتے تھے اب اس کے خون کا بدلہ لیا جا رہا ہے، ہم نے جیسا کیا ویسا بھرنا پڑ رہا۔ اور کیا یوسف ان کی باتیں سمجھتا ہے، لیکن ان کے درمیان ایک ترجمان تھا جو ترجمہ کیا کر رہا، لیکن یوسف تو ان کی باتیں عبرانیوں کی بات، کیونکہ وہ خود ان کا بھائی یہ تو باتیں جان رہا۔ کلام میں لکھا روبن نے کہا میں نے کہا تھا ایسا نہ کرنا، لیکن تم نے ایسا کیا۔ اور کلام میں لکھا پھر باقیوں کو جانے دیا گیا، لیکن ایک بھائی کو مطلب شمعون کو قید میں رکھا، شمعون کو قید میں، شمعون کو اس نے کہا ایک کو چھوڑ دو، قید میں کر دیا، اور باقیوں کا جاؤ اور غلہ لو اور اپنے بچوں کو سیر اور رسودہ کرو، اور پھر اپنے بھائی کو ساتھ لے کر آنا، پھر دوبارہ تمہیں غلہ ملے گا، ورنہ اناج نہیں دیا جائے گا۔ اب سوال تو بنتا ہے، بائبل کے طالب علم ہوتے ہیں کہ شمعون کو کیوں نہیں، یہودا کو کیوں نہیں، لاوی کو کیوں نہیں، زبلون کو کیوں نہیں، نپتالی کو کیوں نہیں، بنیامین تو ابھی کیونکہ چھوٹا تھا تو وہ اپنے باپ کے پاس تھا، تو لکھا ہے شمعون کو کیوں؟ اب یاد رہے اس کا بڑا سادہ سا جواب، روبن جو پہلوٹا تھا، بڑا تھا، اس نے تو صاف کہہ دیا کہ میں نے تو کہا تھا اس پر ظلم نہ کرو، تو تم نے ظلم کیا۔ اب روبن کے بعد جس پر ذمہ داری آتی تھی وہ کون تھا؟ یاد رہے پہلے روبن کے بعد تھا شمعون، شمعون کے بعد تھا لاوی۔ سو لاجیکل ہے، منطق ہے کہ شمعون کے بعد جو ہے بڑے پلوٹے کے بعد جو ہے جس بیٹے کا نمبر آتا تھا وہ تھا شمعون، اور اسے پکڑا گیا اور اسے قید میں رکھا گیا، اور باقیوں کو کیا واپس۔ اور لکھا جب وہ واپس گئے لوٹ کر اپنے بھائی کے جو اناج تھا ختم ہو گیا، یعقوب کی منت کی اور کسی طرح اسے راضی کیا تاکہ وہ مزید خوراک لینے کے لیے انہیں اجازت دے، لکھا ہے وہ پھر سے واپس آئے اپنے بھائی کو ساتھ لے کر۔ مختصر بات کر رہا ہوں، یوسف کے ساتھ انہیں کھانا کھانے کا موقع ملا، پریشان تھے اس لیے کہ وہ نقدی جو وہ لائے تھے پہلی خوراک کے لیے وہ بھی ان کے بوروں میں سے نکل آئی تھی، پریشان تھے، لیکن اب سمجھ نہیں پا رہے تھے کیا ہونے جا رہا ہے۔ آخرکار انہیں جب واپس بھیجا گیا تو لکھا ایک سونے کا پیالہ بنیامین کے بورے میں واپس رکھا گیا۔ یوسف نے لوگ اس کے پیچھے بھیجے، چیک کیا گیا، اور کلام کہتا ہے وہ سونے کا پیالہ جو یوسف کا تھا وہ بنیامین کے بورے سے نکلا، انہیں پکڑ کر پھر سے واپس لایا گیا، اور نے کہا تم سب جاؤ بنیامین کو چھوڑ دو۔ یہودا نے کہا خداوند اے آقا ہے مالک، اگر تو مناسب جانے تو پھر کیا کیا جائے کہ بنیامین کے بدلے جو سزا بنتی ہے وہ مجھے دے دی جائے۔ کتنا گہرا پیغام ہے اس میں کہ یہودا نے کیا کہا، یہودا کے قبیلے ہی سے کوئی آیا جس نے ہمارے بدلے کہ جو قیمت ہمیں ادا کرنی تھی وہ خداوند یسوع نے ادا کی۔ کمال بائبل مقدس کا پیغام ہے۔ یہودا نے اپنے آپ کو پیش کیا گیا، اور آخر جب اس کے بھائی یہودا نے کہا کہ اگر یوسف نہیں رہا اور اگر ہم خالی ہاتھ یعقوب اپنے باپ کے پاس گئے اور بنیامین بھی نہ رہا، ہمارا باپ اس دکھ سے مر جائے گا، وہ اس صدمے کو برداشت نہیں کر پائے گا۔ تو اس نے کہا اگر سزا دینی ہے تو میں تیار ہوں، مجھے دی جائے، اس بیٹے کو، اس بچے کو جانے دیا جائے۔ کلام میں لکھا ہے جب یہ گفتگو ہوئی تو لکھا ہے پھر یوسف اپنے آپ کو ضبط نہ کر سکا، اور لکھا ہے پھر وہ اس نے تمام تر لوگوں کو وہاں سے جانے کے لیے کہا، اور صرف اس کے بھائی تھے، اور لکھا ہے پھر وہ چلا چلا کر رونے لگا،
اور یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا کہ میں ہوں، میں تمہارا بھائی یوسف ہوں جسے تم نے بیچ دیا تھا، میں تمہارا بھائی یوسف ہوں، اور اس سے نہ ڈرو کہ تم نے مجھے بیچا، خدا نے تم سب کو بچانے کے لیے مجھے تم سے آگے بھیجا، یہ خدا کا انتظام ہے، پریشان نہ ہو۔ اور پھر اس نے کہا دیکھو کال کے 2 برس ابھی گزرے ہیں اور 5 برس ابھی باقی ہیں جن میں نہ ہل چلے گا، نہ فصل کٹے گی، نہ آسمان سے میںہ برسے گا، پانی برسے گا۔ اور لکھا ہے وہ اپنے بھائیوں کے گلے لگ کر رویا اور پھر ان سے جاننا چاہتا ہے۔ اس نے کہا کہ میرا باپ کیسا ہے؟ ان سے کہا دیکھو مجھے بتاؤ میرا باپ کیسا ہے؟ فیملی کا حال حوال کیا اور کہا جاؤ اب میرے باپ کو وہاں سے لے کر۔ مقدس کلام میں لکھا جب بھائی واپس آئے اور انہوں نے یعقوب کو بتایا کہ تیرا بیٹا یوسف جیتا ہے، کلام میں لکھا ہے وہ تو تھک کر کے رہ گیا، وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ جس بیٹے کے لیے اتنی مدت سے اس نے آنسو بہائے کہ وہ مر چکا ہے، اس کے بارے میں ایک دم یہ خبر وہ جیتا ہے اور آج وہ مصر پر حاکم ہے۔ سوچ بھی، لیکن جو رتھ دیکھے، وہ سامان دیکھا، اور پھر لکھا خدا نے اس پر ظاہر کیا کہ تو مصر کو چلا جا اور میں پھر وقت آئے گا تجھے واپس لے کر آؤں گا۔ اور لکھا یوسف نے اپنے باپ کو پھر جب وہ آ رہے تھے ایک رتھ تیار کیا اور اپنے باپ کے استقبال کو جشن میں گئے، اور لکھا ہے جب اپنے باپ کو دیکھا تو کلام میں لکھا ہے کہ اس کے پاس جا کر اس کے گلے سے لپٹ گیا اور لکھا بہت دیر تک روتا رہا۔ تب اسرائیل نے یوسف سے کہا اب چاہے میں مر جاؤں کیونکہ تیرا منہ دیکھ چکا کہ تو اب تک جیتا ہے۔ کمال، خداوند نے اپنے بندہ یعقوب پر کیسا فضل کیا کہ جس بیٹے کو مردہ جان کر وہ غم کر رہا تھا وہ اسے جیتا ملا۔ اور کلام میں لکھا ہے یعقوب خوش اور شادمان ہے، وہ کہتا تھا میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں تیرے منہ کو پھر سے دیکھوں گا اس دنیا، لیکن میں نے تجھے جیتا پایا۔ کتنے سالوں کے بعد یاد رہے، اب بات کو سمجھ لیجئے گا پلیز، جب وہ اپنے گھر سے چلا 17 سال کا تھا، 30 سال کا تھا جب وہ حاکم بنا، 13 سال، 7 سال وہ تھے جن میں فصل ہوئی، جن میں اس نے ذخیرہ کیا، ٹھیک ہے، 13 اور 7 20، 2 برس جو ہے وہ کلام کہتا ہے کہ 2 برس گزر چکے تھے، تو 2 برس وہ 13 اور 7، سوری یہاں پر 7 ہونا چاہیے، 20 اور 2 اسٹارٹنگ مسٹیک ہے، پھر سے غور کر لیجئے گا پلیز، 13 اور 7 سال، ٹھیک ہے، 13 اور 7 20 اور 2 22۔ یوسف جو ہے اپنے باپ یعقوب کے ساتھ تقریباً 22 سالوں کے بعد جو ہے وہ اسے ملا، اور وہ اپنے باپ کو دیکھ کر اور یعقوب اپنے بیٹے کو دیکھ کر خوش اور شادمان، تقریباً 22 سال کے بعد پھر وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ملے۔ اس پیغام، اس کہانی سے آپ اور میں کیا سمجھتے ہیں، کیا سیکھتے ہیں؟ بزرگ یعقوب نے جو زندہ تھا اسے موا جان کر اس کے لیے آنسو بہائے۔ آپ اور میں کہیں ایسا تو نہیں کر رہے؟ آپ اور میں یاد رہے بائبل مقدس کے مطابق وقت آنے والا ہے جب آخری روز آئے گا تو لکھا ہے خداوند یسوع کی آواز سے مردے زندہ ہوں گے۔ جب کوئی ہمارا عزیز، ہمارا اپنا ہم سے جدا ہوتا ہے تو خاتمہ نہیں ہوا، سب کچھ ختم نہیں ہوا، بلکہ ابھی امید باقی ہے، ابھی پھر سے قبروں میں کھلنا ہے، اور ہمارے اپنے جو ہم سے جدا ہوئے ہم ان سے پھر ملیں گے۔ اور بائبل مقدس اس لیے کہتے ہیں بھائیو، پالوس رسول کہتا ہے جو سوتے، جو مر چکے ہیں لیکن سوتے ہیں، ایماندار ہیں، جو مسیح میں ہے وہ موا نہیں، وہ جیتا ہے، خواہ کو مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا، خاتمہ نہیں ہوا۔ لیکن جو سوتے ان کی بابت تم ناواقف نہ رہو اور اوروں کی مانند غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کے ساتھ لے آئے گا۔ ایک وقت آنے والا ہے، یسوع آنے والا ہے، اور جب وہ آئے گا ہمارے اپنے جو ہم سے جدا ہوئے
हम उन्हें फिर मिलेंगे, उन्हें देखेंगे, उन्हें पहचानेंगे। और जिस तरह याकूब अपने बेटे को मिलकर, लिखा बहुत देर तक शायद रोता रहा, लेकिन वो हमारी आंखों के सब आंसू तो पहुंचेगा, लेकिन ये खुशी जो यीशु से मिलने की होगी और हमारे अपनों की मिलने की खुशी जो हमसे होगी, वो बहुत जल्द पूरी। याकूब 22 साल के बाद मिला। मुझे नहीं पता हम अपनों से कितने सालों के बाद मिलेंगे, लेकिन एक बात जरूर है, मुकद्दस कलाम में लिखा है, अब आने वाला आएगा और देर न करेगा, देखो मुंसिफ दरवाजे पर खड़ा है, तैयार रहिए, दूल्हा बहुत जल्द आने वाला है। क्या आप और मैं जाने के लिए तैयार हैं? अगर तैयार हैं तो बहुत बेहतर, कायम रहने की कोशिश, और अगर तैयार नहीं तो भी वक्त है, हम तैयारी करें, क्योंकि यीशु बहुत जल्द आलमे वाला पर आने वाला है। खुदा अपने इस कलाम की वसीला से आपको मुझे कसरत के साथ बरकत दे और अपने साथ चलने और बढ़ने का फजल दे। खुदा आप सबके साथ हो।